बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 31 मई साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर आफियत होंगे। आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। नाज़रीन किराम, आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से जो अफगानिस्तान के अंदर उनके पक्तिका के पक्तिया खोस्त ये जो इलाके हैं जहां पर पाकिस्तान की गवर्नमेंट का ये कहना है, सिक्योरिटी फोर्सेस का ये कहना है कि दहशतगर्दों के ठिकाने मौजूद हैं। पाकिस्तान ने एक फिजाई अटैक किया, एक फिजाई स्ट्राइक की, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद जो दहशतगर्दों के वो ठिकाने थे पाकिस्तानी सिक्योरिटीज के मुताबिक वो तबाह हुए। बड़ी तादाद में लोग वहां पर मारे भी गए। अब क्या हुआ है कि नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान और रूस के दरमियान एक बड़ा मुआहदा हुआ है। अब इस मुआहदे के बाद भारतीय मीडिया जो है वो भी इस खबर को बड़ी जोशो खरोश के साथ नशर कर रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत एक बड़ी मात्रा में, बड़ी मकदार में इन्वेस्टमेंट मोदी करता है अफगानिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के ऊपर हमला करवाने के लिए प्रैक्टिस का इस्तेमाल करता है। इस हवाले से वो बड़े खुश नजर आ रहे हैं कि अफगानिस्तान के पास अब एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो नस्ब होने जा रहा है। रूस का एयर डिफेंस सिस्टम अफगानिस्तान के अंदर लगने जा रहा है और बड़ा एक अहम तरीन ये मुआहदा हुआ है रूस और अफगानिस्तान के दरमियान। अब जो है वो कभी भी पाकिस्तान अफगानिस्तान के ऊपर कोई अटैक नहीं कर पाएगा। अब इस हवाले से पाकिस्तान की क्या राय है, इसके साथ साथ जो पाकिस्तान को धमकियां दी गई हैं, जैसे ही मुल्ला याकूब वापस आए हैं, वज़ीर दिफा हैं अफगानिस्तान के, जैसे ही वो काबुल एयरपोर्ट पर उतरे हैं, फौरी तौर पर सबसे पहले उन्होंने जो टारगेट किया है वो उन्होंने पाकिस्तान को किया है। आप कह लें कि ये जो उनका मुआहदा हुआ है, ये उनका मुआहदा वाज़े तौर पर हुआ ही जिस तरह से पाकिस्तान के खिलाफ ये मुआहदा उनका हुआ है। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। जिन लोगों को इस मुआहदे का नहीं पता, सबसे पहले तो इस मुआहदे का बारे में उनको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या कुछ चीज़ें शामिल हैं, फिर पाकिस्तान के खिलाफ जो वर्दासराई की जा रही है और पाकिस्तान इस हवाले से क्या अब वाकई इतना कमज़ोर हो चुका है कि वो अफगानिस्तान के ऊपर दोबारा अटैक नहीं कर पाएगा, और पाकिस्तान अफगानिस्तान के ऊपर कहाँ पर अटैक करता है और क्यों करता है, इस पर पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है। वीडियो बड़ी अहमियत की हामिल है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि रूस और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो ताज़ा तरीन एक मुआहदा हुआ है, इसकी हकीकत क्या है, इसके अंदर क्या कुछ चीज़ें शामिल हैं। ये मई 2026 में दोनों मुमालिक के दरमियान फौजी तकनीकी ताउन पर दस्तखत हुए, यानी मिलिट्री टेक्निकल कोऑपरेशन एग्रीमेंट ये हुआ है, जिसमें बाकायदा तौर पर दस्तखत हुए हैं। यह मुआहदा हो चुका है, ये 27 मई 2026 को हुआ है। मास्को के अंदर ये मुआहदा हुआ है। नाज़रीन कराम, इंटरनेशनल सिक्योरिटी फोरम के मौका पर जो है दस्तखत बाकायदा तौर पर किए गए हैं। अफगानिस्तान की जानब से जो उनके वज़ीर दफ़ा हैं मौलवी मोहम्मद याकूब मुजाहिद, वो शामिल थे। ये उनके तालिबान के डिफेंस मिनिस्टर भी हैं और इसके साथ साथ जो रूसी सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी हैं सरगई शोएगो, वो इसके अंदर शामिल थे। उनकी जानब से बाकायदा तौर पर दस्तखत किए गए हैं। अब इसके अंदर क्या चीज़ें शामिल हैं, इसके अंदर नाज़रीन मोहतरम फौजी ताउन जो है वो शामिल है, तकनीकी इमदाद इसके अंदर शामिल है, हथियारों का तबादला इसके अंदर मौजूद है, हथियारों की खरीदो फरोख्त, हथियारों की मुरम्मत, इसके अलावा तरबियत किस तरह से उनको यूज़ करना है, मुमकिन तौर पर जदीद दिफाई निज़ाम यानी कि एयर डिफेंस सिस्टम जो है मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि वो भी इस चीज़ के अंदर शामिल है और वो भी जो है वो अफगानिस्तान के हवाले किया जाएगा। रूस 2025 में तालिबान हुकूमत को बाज़ाब्ता तस्लीम करने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन चुका था। इस मुआहदे के बाद ताल्लुकात इनके मज़ीद इस वक्त गहरे हो गए हैं। रूस ने एक तो ये अपने डिफेंस के लिए एक तो ये मुआहदा किया है, ये बात आप याद रखें। ये जितने भी बड़े मुमालिक हैं, रूस है, अमेरिका है, चाइना है, सबसे पहले किसी भी कंट्री के साथ ये जब कोई बातचीत करते हैं, मुआहदा करते हैं, तो ये अपना मफाद देखते हैं। इनको अपना मफाद जब हासिल हो जाता है या इनको कोई चीज़ नज़र आती है, अपना फ़ायदा नज़र आता है, तो फिर ये बात जो है वो चलाते हैं। अब नाज़रीन मोहतरम, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि अमेरिका जो है वो इस वक्त यूक्रेन के थ्रू भी रूस के ऊपर अटैक करवा रहा है, या आप बखूबी जानते हैं। फिर आप देख लें कि रूस के ताल्लुकात चीन और ईरान के साथ बड़े अच्छे हैं, तो ईरान के साथ भी उसने जो है वो जंग छेड़ दी है। बुनियादी तौर पर तो ये इन ममालिक को ही वो कमज़ोर करने के लिए यहाँ पर अपना असर और रसूख जो है वो बढ़ाना चाहता है। अब जो अफगानिस्तान का खित्ता था वो अब मुंतज़िर था, यानी वहाँ पर कोई अब आ सकता था, या अमेरिका आ सकता था या रूस आ सकता था।
تو روس نے اس چیز کو بھانپ لیا کہ ایران کے ساتھ یہ جنگ چھیڑ رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ افغانستان کے اندر پھر جو ہے وہ اٹیک کر دیں، پھر افغانستان کے ساتھ پہنچ جائیں، اور بدلے میں اس چیز سے روس کو بھی نقصان ہونا ہے اگر امریکہ جو ہے وہ اپنے پنجے گاڑ لیتا ہے یا اس طرح کا معاملہ جو ہے افغانستان کے اندر کر دیتا ہے۔ تو روس نے کہا کہ پہلے ہم جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، افغانستان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، افغانستان کا ساتھ دیتے ہیں، اور وہاں پر اپنا رسوخ امریکہ کی بجائے روس اپنا جو ہے وہ پہلے ہی بڑھا لیتا ہے۔ ایک تو اس وجہ سے روس نے یہ چیز کی ہے۔ افغانستان کو تو ویسے ہی ضرورت ہے، اس کے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی کنٹری جائے اس کے پاس اس نے کہنا ہے کہ ٹھیک ہے سب بسم اللہ کریں، کیونکہ اس کی صورتحال ایسی اس وقت بنی ہوئی ہے۔ پاکستان نے جب سے معاملات ایک جنگی ماحول اختیار کیے ہیں تو وہاں کی صورتحال انتہائی شدت اختیار کر چکی ہے، لوگ بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں، اس طرح کی اطلاعات ہیں۔ اب ناظرین محترم، یہ معاہدہ ہوا ہے، اس معاہدے کے بعد ماسکو سے جیسے ہی واپسی ہوئی ہے، کابل ایئرپورٹ کے اوپر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ملا محمد یعقوب نے، جو افغانستان کے وزیر دفاع ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ چند ماہ قبل پاکستان نے افغانستان کے مختلف علاقوں میں فضائی حملے کرنے کی بھرپور ایک جرات کی تھی۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مستقبل میں دوبارہ ایسی جرات پاکستان نہ کر سکے۔ اب اس حوالے سے ناظرین محترم، جو پاکستان کا موقف ہے، جو پاکستان کے فوجی ترجمان ہیں احمد شریف چودھری، انہوں نے واضح طور پر ایک سٹیٹمنٹ جاری کی تھی جب انہوں نے افغانستان کے اندر ایک سٹرائک کی تھی۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہماری دشمنی افغانی لوگوں کے ساتھ نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی، انہوں نے کہا ہے کوئی ہماری دشمنی نہیں افغانستان کے جو لوگ ہیں۔ انہوں نے واضح طور پر یہ کہا کہ ہماری دشمنی ہے دہشت گردوں سے، جو اٹیک کرتے ہیں، جو دہشت گردی پھیلاتے ہیں، جو معصوم لوگوں کی جان لیتے ہیں، ہمیں مسئلہ ان سے ہے، اور ان لوگوں کو پناہ دے کے رکھی ہوئی ہے طالبان گورنمنٹ نے۔ اگر طالبان حکومت ان کو ہمارے حوالے کر دیتی ہے، ہینڈ اوور کر دیتی ہے، یا ان کا کھاتہ خود ہی ختم کر دیتی ہے، تو پھر دوبارہ تعلقات معمول پر آ سکتے ہیں۔ ادروائز اور کوئی چانس نہیں ہے، اور کوئی اس حوالے سے بات نہیں ہو سکتی اگر دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ اب انہوں نے یہ دھمکی دی ہے پورے پاکستان کو، آپ کہہ لیں گے پاکستان کے سیکورٹی اداروں کو واضح طور پر یہ دھمکی دی ہے کہ اگر پاکستان اب دوبارہ ایسی غلطی اول تو انہوں نے کہا کہ پاکستان اب ایسی غلطی کرے گا نہیں جو ماضی کے اندر انہوں نے کی ہے، اب مستقبل کے اندر پاکستان ایسا اٹیک جو ہے وہ ہمارے اوپر نہیں کر سکتا۔ اب کس بنیاد پر انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ان کو روس سے ایئر ڈیفنس سسٹم ملنے جا رہا ہے۔ کون سا ایئر ڈیفنس سسٹم ملنے جا رہا ہے؟ اب بھارت کے پاس ہے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم، جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جدید ترین، اور روس کا ہے۔ پاکستان نے مئی 2025 کے اندر جب بھارت کے ساتھ ہماری جنگ ہوئی، ہم نے اس ایئر ڈیفنس سسٹم کے ایک یونٹ کو نقصان پہنچایا، ہم نے اس ایئر ڈیفنس سسٹم کا کباڑہ کیا، ہم نے اس ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کر دیا، جو جدید ترین ہے روس کا، جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم۔ اور یہ S-400 جو ہے وہ کبھی بھی افغانستان کو نہیں دیا جائے گا، کیونکہ اس کو چلانے کے لیے خراجات اور تمام چیزیں چاہیے، وسائل چاہیے، جو کہ افغانستان کے پاس بھی موجود ہی نہیں۔ اگر ممکنہ طور پر افغانستان کو ایئر ڈیفنس سسٹم دیا بھی جاتا ہے تو وہ S-300 ہو سکتا ہے، یا S-400 سے نیچے کوئی بھی درجے کا ہو سکتا ہے۔ اگر پاکستان روس کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم تباہ کر سکتا ہے تو اس کو S-300 یا اس طرح کا کوئی اور ایئر ڈیفنس سسٹم تباہ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہوگی۔ تو اس سے پاکستان کے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ روس کے ساتھ اگر ان کے معاہدے زیادہ سے زیادہ قریب بھی ہوتے ہیں یا دور بھی ہوتے ہیں، اس سے پاکستان کو اتنا زیادہ فرق نہیں پڑنے والا۔ ہاں البتہ ہو سکتا ہے کہ یہ روس کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے، ہو سکتا ہے روس ہی کہے کہ یہ دہشت گردی جو آپ نے چلا رکھی ہے اس کو آپ ختم کر دیں۔ آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔